बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। हिस्ट्रिकल इस्लाम चैनल के मोहतरम अजीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा वाक़या सुनाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है एक अल्लाह वाले और एक सांप का, जो अल्लाह वाले के पेट में चला गया और इस सांप ने बाद में अल्लाह वाले के साथ क्या किया और अल्लाह वाले इससे कैसे बचे। इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। ऐसे बुजुर्ग का किस्सा बयान करेंगे जिनके पास एक सांप आता है और इनसे अर्ज करता है कि मुझे बचा लिया जाए। लिहाजा वो सांप से कहते हैं कि आओ मेरे मुंह के अंदर दाखिल हो जाओ। फिर सांप इनके मुंह के रास्ते से होता हुआ इनके पेट में चला जाता है और फिर वो होता है जिसकी उम्मीद भी नहीं की जा सकती। घर के अंदर कहीं से सांप घुस आया। घर वालों ने सांप को देखा तो डर के मारे शोर मचाने लगे और सांप को पकड़ने में मसरूफ हो गए और सांप इनकी आंखों से कुछ ही लम्हों में गायब हो गया। अब सांप घर के अंदर घुस चुका था। घर के मालिक ने अपने बच्चों से कहा कि सांप को ढूंढना पड़ेगा, कि सांप नहीं मिल पाया तो ये किसी को भी डंक सकता है। ये सब घर वालों ने इकट्ठे मिलकर सांप को ढूंढना शुरू कर दिया। सांप तो मिलने का नाम ही नहीं ले रहा था। काफी कोशिश करने के बाद भी इनको सांप न मिल सका। सांप काफी जहरीला और खतरनाक था। फिर इस घर के मालिक ने अपने बच्चों से कहा कि सुबह होने तक इंतजार करते हैं, अगर सांप निकल आया तो बेहतर है, वरना मैं सुपेरे को बुलाकर लाऊंगा और वही आकर सांप बाहर निकालेगा। अब सारी रात डर के मारे कोई नहीं सो पाया। सांप चीज ही ऐसी होती है कि सब लोगों पर कब कभी तारी हो जाती है कि कहीं से आकर और किसी को डंस ना ले। अब सारी रात जागने के बाद जैसे सुबह हुई तो इन्होंने दोबारा सांप को ढूंढना शुरू कर दिया। फिर सांप इनको कहीं न मिला। फिर इस घर के मालिक ने अपने बच्चों से कहा कि सांप को आप लोग बाहर जाकर इन बागीचों वाली जगह पर ढूंढे, हो सकता है कि झाड़ियों के अंदर ना छुप गया हो। फिर सब लोगों ने झाड़ियों के अंदर ढूंढना शुरू कर दिया। सांप किसी को भी नहीं मिल पाया। अब थक हार कर घर के मालिक ने सोचा कि सुपेरे को कहीं से लेकर आना पड़ेगा और वही अब सांप को बाहर निकालेगा। घर का मालिक बाहर आया। यहाँ पर इसके हमसाये ने पूछा कि खैरियत तो है, कल आपके घर से चीखने की आवाजें आ रही थी। तब इसने अपने हमसाये को सारा वाकया सुनाया कि हमारे घर के अंदर सांप घुस आया है। हमने काफी देर तक इसको ढूंढा पर वो हमें नहीं मिल सका। अब मुझे किसी ऐसे स्पेरे की तलाश है जो आकर इस सांप को बाहर निकाले। ये ना हो कि वो मेरे किसी बच्चे को डंस ले और वो अपनी जान दे बैठे। इसलिए हम चाहते हैं कि किसी तरह से सांप को पकड़ा जाए। इसके हमसाये ने कहा कि मैं ऐसे सुपेरे को जानता हूँ जो कि बहुत ही बुजुर्ग आदमी है और इसका तजर्बा भी काफी है। वो आपको चुटकियों में सांप बाहर निकाल देगा। इसने कहा फिर देर किस बात की, मुझे इसके पास ले चलो। फिर ये दोनों सुपेरे की झोंपड़ी के तरफ चल पड़े। चलते चलते कुछ ही देर के बाद ये सुपेरे की झोंपड़ी के बाहर आ गए। यहाँ पर आकर इन्होंने आवाज लगाई तो सुपेरा झोंपड़ी से बाहर निकल आया। घर के मालिक ने सुपेरे से कहा कि मेरे घर के अंदर सांप घुस आया है, आप मेहरबानी करें मेरे साथ चलकर वो सांप बाहर निकाल दे। फिर ये तीनों इकट्ठे सांप वाले घर की तरफ चल पड़े। कुछ देर बाद ही वो तीनों यहाँ पर पहुँच गए। जहाँ पर आकर मालदार आदमी ने इसे अपने घर का सारा मुआयना करवाया। सुपेरे ने कहा कि आप तमाम लोग अपने कमरों से बाहर आ जाएं। सब लोग कमरों से बाहर आ गए। फिर सुपेरे ने अपनी बीन बजाना शुरू कर दी। ये पहले कमरे में बीन बजाता रहा और इसे सांप यहाँ पर नहीं मिला। फिर ये दूसरे कमरे में चला गया, सांप वहाँ भी नहीं मिला। फिर इसने सोचा कि चलो बाहर देखते हैं। वो फिर बाहर बागीचों में चला गया। वहाँ जाकर बीन बजाना शुरू कर दी तो वहाँ सांप नाचता हुआ बाहर आ गया। उस पेरे ने उस सांप को पकड़ लिया। घर वालों ने इस पेरे का शुक्रिया अदा करने लगे कि मालिक ने उस पेरे को कोई नाम के तौर पर रकम दी और रकम देकर रवाना कर दिया।
سپیرا سانپ کو لے کر اپنی جھونپڑی کی طرف چلا آیا۔ یہاں پر آ کر اس نے سانپ کو جھونپڑی کے اندر ہی قید کر دیا تاکہ کسی اور کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ پھر اس نے سوچا کہ صبح اس کا میں زہر نکال لوں گا تاکہ یہ کسی کو نقصان نہ پہنچائے۔ اس نے ٹوکری کے اندر سانپ کو رکھ دیا۔ اسے خیال ہی نہ رہا کہ اس کی ٹوکری کے اوپر والا جو کپڑا تھا وہ کھسک گیا ہے۔ اس سے سانپ باہر نکل کر رینگتا ہوا جھونپڑی سے چلا گیا۔ صبح ہوئی تو سپیرے کی آنکھ کھلی۔ جب اس نے دیکھا تو ٹوکری سے سانپ غائب تھا تو سپیرے کو خدشہ ہوا کہ سانپ کافی زہریلا ہے، کسی کو نقصان ہی نہ پہنچا دے، نااہلی کی وجہ سے کسی کی جان نہ چلی جائے۔ پھر یہ اس کا پیچھا کرنے لگا اور بین بجاتا ہوا اس کے نشانات کے پیچھے چلتا گیا۔ جنگل میں ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ کافی نیک اور پرہیزگار تھے۔ یہ سارا دن اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتے۔ یہ بزرگ کسی سے نیکی کرنے میں سب سے آگے ہوتے تھے۔ یہ دنیا سے لا تعلقی رکھ کر عبادت میں مصروف رہتے تھے۔ اب سانپ بھی کہیں سے رینگتا ہوا بزرگ کے پاس سے گزر رہا تھا۔ جیسے ہی اس نے سپیرے کی بین کی آواز سنی، اس نے بزرگ کے پاس آ کر کہا، مجھے کہیں پر چھپا لیجئے، یہ نہ ہو کہ مجھے آ کر سپیرا مار ڈالے، آپ میری مدد کیجئے۔ بزرگ نے وہی اپنا منہ کھول دیا اور سانپ کو کہا کہ میرے جسم کے اندر آ جاؤ۔ سپیرا ڈھونڈتا ہوا آیا تو اسے سانپ کہیں پر نہ ملا تو یہ واپس چلا گیا۔ اب کچھ ہی دیر بعد سانپ نے بزرگ سے کہا کہ بتاؤ میں تمہارے ساتھ کیا کروں، آپ کے دل کو ڈسوں یا آپ کے کلیجے کو؟ اس سے کہا کہ میں نے تمہاری جان بچائی ہے اور تم مجھے ہی نقصان پہنچانا چاہتے ہو، تمہارے ساتھ نیکی کی ہے اور تم میرے ساتھ بدی کر رہے ہو۔ تو سانپ نے بزرگ کو جواب دیا کہ نااہلوں کے ساتھ نیکی کرنے کی یہی سزا ہوتی ہے اور یہ سزا اب تمہیں بھگتنی پڑے گی۔ بزرگ نے کہا کہ تم مجھے مارنے تو ویسے لگے ہو، چلو مجھے ایک کام کرنے دو، میں اپنی قبر بنا لیتا ہوں، پھر تم مجھے ڈنس لینا۔ ابھی ان کے درمیان باتیں ہی چل رہی تھی تو آسمان سے ایک فرشتہ اترا اور اس نے بزرگ کو کچھ ایسی چیز کھلائی کہ جس کی وجہ سے بزرگ کو کہہ پر کہہ ہونے لگی اور سانپ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر پاخانے کے ذریعے سے باہر نکل گیا اور سانپ پوری طرح سے ختم ہو گیا۔ بزرگ نے ان سے پوچھا کہ تم ہو کون جس نے میری جان بچائی ہے؟ تو جواب ملا کہ میں تمہاری وہ نیکی ہوں جو تم نے ابھی سانپ کے ساتھ کی تھی۔ بزرگ نے رب کا شکریہ ادا کیا، اس نے اس کی جان بچا لی۔ اب بزرگ نے تو سانپ کے ساتھ نیک نیتی کی تھی، پر بزرگ کو یہ معلوم تو نہیں تھا کہ یہ اسی کو ہی نقصان پہنچائے گا۔ کبھی کبھار نااہلوں سے نیکی کرنے کی سزا مصیبت بن جاتی ہے اور یہ دوسروں کو مصیبت میں ڈال دیتی ہے۔ خیر جو بھی ہو، لیکن نیک انسان کو نیکی کا بدلہ تو ضرور ملتا ہے۔ اگر وہ سچے دل سے کسی کی مدد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی نیکی کو رائیگاں نہیں جانے دیتا اور بزرگ کی طرح اس کی مدد ضرور فرماتا ہے، اپنے نیک بندوں کو رسوا نہیں ہونے دیتا۔ لہٰذا جو بھی ہو، ہمیں نیکی کرنا نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔